रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बराही मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। फ़कैफ़ा पस क्या होगा इज़ा जब जीना लाया जाएगा मिन कुल्ली उम्मातिन हर उम्मत से बेशहीदिन गवाह। फिर उस दिन क्या हाल होगा जब हर उम्मत में से गवाह बुलाए जाएंगे। वजीना और लाया जाएगा बिका आपको अला पर हाउलाई उन लोगों पर शहीदन गवाह, और तुमको उन लोगों का गवाह बनाया जाएगा। क्या सूरत हाल होगी जब हर उम्मत में से अखवाल बताने वाले को बुलाया जाएगा और तुम को उन लोगों का गवाह बनाया जाएगा। बुखारी और मुस्लिम की हदीस में है कि फिर अल्लाह ताला फरमाएगा लौट कर जाओ और जिसके दिल के अंदर राई के दाने के बराबर ईमान देखो इसे जहन्नुम से निकाल लो। फिर बहुत सी महलूक जहन्नुम से आज़ाद होगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला के किसी बंदे या बंदी को बुलाया जाएगा और एक पुकारने वाला जो है वो बुलंद आवाज़ से पुकारेगा कि ये फलां का बेटा या बेटी है, इसका नाम ये है, किसी का हक उसके ज़िम्मे हो वो आए और ले जाए। तो उस वक्त ये हालत होगी कि औरत चाहेगी कि उसका हक उसके बाप माँ भाई शोहर पर हो तो वो दौड़ कर ले आए, रिश्ते नाते कट जाएंगे। सही बुखारी शरीफ में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद से कहा कि मुझे कुछ कुरान मजीद पढ़ कर सुनाओ। हज़रत अब्दुल्ला ने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आपको क्या पढ़ कर सुनाऊंगा, कुरान मजीद तो आप ही तो पर उतरा है। फरमाया हाँ, लेकिन मेरा दिल चाहता है कि मैं किसी दूसरे से सुनूं। तो मैंने सूरत निसा की तलावत शुरू की। पढ़ते पढ़ते जब मैंने इस आयत फ़कैफ़ा की तलावत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बस करो। मैंने देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी थे। यौमाइज़िन जिस दिन यवद्दुल्लज़ीना चाहेंगे वो लोग जो काफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया व असावुर रसूला और नाफरमानी की रसूल की लव काश के तो सव्वा बराबर कर दी जाए बिहिमुल अर्ज़ उनके बराबर ज़मीन। उस रोज़ काफिर और पैगंबर के नाफरमान जो हैं वो ये आरज़ू करेंगे, ये चाहेंगे काश उनको ज़मीन में दफन कर दिया जाए और जो मिट्टी है वो बराबर कर दी जाए। वला यक्तुमूनल्लाह हदीसा और अल्लाह ताला से उस दिन कोई भी बात नहीं छुपा सकेंगे। इस दिन काफिर और पैगंबर के जो नाफरमान जो लोग हैं अल्लाह ताला को फेस करने से डरेंगे, अल्लाह ताला के सामने पेश होने से डरेंगे कि किस मुंह से अपने रब के सामने जाएं। सब कुछ जानते बूझते हमने अपने पैगंबर की नाफरमानी की, अल्लाह ताला की आयत से हुक्म अदोली की, तो हम अल्लाह ताला के सामने किस तरह से पेश हों। तो वो चाहेंगे कि काश के ज़मीन में उनको दफन कर दिया जाए और ज़मीन की जो मिट्टी है वो बराबर कर दी जाए और उनसे कोई सवाल जवाब ना किया जाए, उनसे कोई पूछगछ ना की जाए। तो वला यक्तुमूनल्लाह हदीसा और अल्लाह ताला से उस दिन कोई भी बात नहीं छुपा सकेंगे। सारे अमालनामे अल्लाह ताला के सामने उनके खोल खोल कर पेश किए जाएंगे। उसने हज़रत इब्ने अब्बास से कहा हज़रत एक जगह तो कुरान मजीद में है कि मुशरिकीन क़यामत के दिन कहेंगे वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, अल्लाह की कसम रब की कसम हमने शिरक नहीं किया। तो दूसरी जगह है कि ला यक्तुमूनल्लाह हदीसन, अल्लाह से वो एक बात भी ना छुपा सकेंगे। फिर इन दोनों आयतों का क्या मतलब है? आपने फरमाया इसका वक्त और है और उसका वक्त और है। जब जन्नत में मोमिनों को दाखिल किया जाएगा तो इनसे कहा जाएगा कि अब तुम भी आओ और अपने शिर्क का इनकार करो। तो क्या अजीब बात होगी, उनके मुंह पर तो मोहरें लगी होंगी, उनके हाथ और पाँव बोलने लगेंगे। जिस चीज़ से उन्होंने गुनाह किया, जिस अज़ाब से गुनाह किया, उनके वो अज़ाब खुद ब खुद बोलने लगेंगे। जब उनके अज़ाब बोलने लगेंगे, जब जिन चीज़ों से जिन अज़ाब से उन्होंने गुनाह किया वो बोलने लगेंगे, तो अल्लाह ताला से कैसे कोई बात छुपा सकते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तक़रबुस्सलाता, ना करीब जाओ नमाज के, व अंतुम सुकारा, और तुम नशे में हो, यहाँ तक के तालमू, तुम जान लो, माँ जो तक़ूलूना, तुम कहते हो, वला जुनुबन, और ना जंबी, इल्ला मगर आबिरी अबूर करने वाला हो, सबीलिन राह को, हत्ता यहाँ तक के तग़तसिलू, तुम गुस्ल कर लो। तो जब तक जो मुँह से कहो समझने ना लगो, नमाज के करीब ना जाओ और जनाबत की हालत में भी नमाज के पास ना जाओ, जब तक कि तुम गुस्ल ना कर लो। व इन कुन तुम, अगर हो तुम मर्जा मरीज, औ या अला सफ़र, या सफ़र पर, औ जा या आया अहादुन एक, मिनकुम तुम में से, लगायती कज़ाए हाजत से, ओ लमस तुम निसा, या छुआ हो तुम ने औरतों को, फलम पसना ताजी तुम पाओ, माँ अन पानी,
فتیمموا پس تم تیمم کر لو سعیدن مٹی سے طیباً پاک، فامسحوا پس مسح کرو بوجوہکم اپنے چہروں کا، وایدیکم اور اپنے ہاتھوں کا، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کانا ہے عفواً معاف کرنے والا، غفوراً بخشنے والا، بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ تم سفر کی حالت میں ہو یا تم میں سے کوئی مریض ہو یا قضاء حاجت سے فارغ ہوا ہو یا عورتوں کو چھوا ہو تو پس اگر پانی نہ پاؤ تو پاک مٹی سے تیمم کر لو اور اپنے چہرے اور ہاتھوں کا مسح کر لو، بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو نشے کی حالت میں نماز پڑھنے سے روک رہے ہیں۔ نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جانے کا حکم شراب کی حرمت سے پہلے کا ہے، جیسا کہ اس حدیث سے ظاہر ہے، جو کہ سورۃ بقرہ کی آیت یسألونک عن الخمر والمیسر کی تفسیر میں بیان کی گئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب وہ آیت حضرت عمر کے سامنے تلاوت فرمائی تو آپ نے دعا مانگی کہ اے اللہ شراب کے بارے میں صاف صاف بیان فرما۔ تو پھر نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جانے کی یہ آیت اتری تو اس وقت لوگوں نے نماز کے وقت اس کا پینا چھوڑ دیا، تو یہ سن کر بھی حضرت عمر نے یہی دعا مانگی تو آیت یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون سے نازل ہوئی، جس میں شراب سے بچنے کا حکم واضح آ گیا۔ اس پر حضرت عمر نے فرمایا ہم باز آئے، تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ مومنوں سے مخاطب ہے کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ۔ ابن ابی حاتم کی روایت ہے کہ عبد الرحمن بن عوف نے دعوت کی، سب نے کھانا کھایا اور شراب میں مست ہو گئے۔ اتنے میں نماز کا وقت آیا، حضرت عبد الرحمن نے امامت کرائی اور قرآن مجید کی سورۃ الکافرون کی تلاوت جو تھی وہ غلط ملت کر گئی۔ اس پر یہ آیت اتری، جب یہ آیت نازل ہوئی تو نماز شروع ہونے سے پہلے ایک شخص بلند آواز سے پوچھتا کہ کوئی نشے کی حالت میں تو نہیں، تو پھر فرمایا کہ جنبی نماز کے قریب نہ جائے جب تک کہ غسل نہ کر لے۔ ہاں مسجد میں جا سکتا ہے لیکن صرف گزرگاہ کے طور پر۔ اسی طرح حائضہ اور نفاس والی عورت کے لیے بھی یہی حکم ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ سے مسجد سے بوڑی لانے کو کہا، آپ رضی اللہ عنہا فرمانے لگیں میں حائضہ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیرا حیض تیرے ہاتھ پہ تو نہیں۔ اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں اگر تم سفر پر ہو یا قضاء حاجت سے فارغ ہوئے ہو یا تم نے عورتوں کو چھوا ہو، اگر پانی نہ ملے تو چاہیے کہ پاک مٹی سے تیمم کر لے، پس مسح کرو اپنے ہاتھوں اور چہرے کا۔ بخاری مسلم میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو الگ تھلگ بیٹھا دیکھا اور انہوں نے دیکھا کہ اس نے تو نماز بھی نہیں پڑھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا تو نے لوگوں کے ساتھ نماز کیوں نہیں پڑھی؟ کیا تم مسلمان نہیں ہو؟ اس نے کہا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں مسلمان ہوں لیکن جنبی ہوں اور پانی نہیں ملا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس صورت میں مٹی کافی نہیں تھی۔ پھر فرمان ہے کہ اسے اپنے چہرے اور ہاتھوں پر ملو۔ تیمم وضو کا بدل ہے، سارے جسم پر پھیرنا ضروری نہیں، صرف منہ اور ہاتھوں پر ملنا کافی ہے۔ مسند احمد میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیمم میں ایک مرتبہ ہی ہاتھ مارنا جو چہرے کے لیے اور دونوں ہاتھوں کے لیے ہو کافی ہے۔ مسند احمد میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی اہلیہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ سفر پر تھے۔ ام المؤمنین کا ہاتھ ٹوٹ کر کہیں گر پڑا، اس کی تلاش میں ہم وہیں ٹھہر گئے، ساری رات مسلمانوں نے وہیں گزاری۔ صبح اٹھے تو پانی نہیں تھا تو وضو کے لیے تو مسلمان پریشان ہو گئے۔ اس پر حضرت ابو بکر صدیق بھی اپنی بیٹی پر غصہ کرنے لگے، تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی اور مسلمانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مل کر زمین پر ہاتھ مارے اور تیمم کیا۔ حضرت ابو بکر جو کہ بیٹی پر غصہ تھے، تیمم کی رخصت سن کر خوشی خوشی اپنی بیٹی کے پاس آئے اور فرمانے لگے تو بڑی مبارک ہے۔